अस्सलाम वालेकुम। क्या उम्मीद करता हूँ आप सब लोग तेज से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ अमान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात आपको किसी का भी मुहताज न करे। और जो भी इस चैनल पे किसी भी परेशानी में, मसले में, बीमारी में, किसी भी हाल में आता है, अल्लाह उसकी तमाम परेशानियां, मुश्किलें आसान फरमा दे, बीमारियों से छुटकारा दे दे। और जो बच्चे बच्चियां रिश्तों की वजह से परेशान हैं, अल्लाह उनके अच्छे असबाब पैदा फरमाए। अगर उनके हाथ में बेहतर है वो रिश्ता, तो अल्लाह ज़रूर उसमें आसानियां फरमाए। आमीन। कारोबार में भी जिनके मसाइल आ रहे हैं, बरकत नहीं है, अल्लाह उनके कारोबार में बरकत भी दे। आमीन। और मैं जो औसमल बताने लगा हूँ, ये 3 दिन पहले एक बहन ने मुझे मैसेज किया कमेंट्स में कि आया एक ऐसा अमल बताएं जिससे मैं जब करूं दुश्मन तो उसी वक्त कोई भी वार हो वो पलट जाए। ऐसे तो मैंने काफ़ी अमल बताए हुए हैं इस मकसद के लिए, लेकिन ये अमल अपनी हसीयत के, अपने एतबार के लिहाज से बिल्कुल मुख्तलिफ है। इसमें यह किया जाता है कि जब भी कोई दुश्मन जो है वो कोई चाल चलता है, आपको पता चल जाता है, जादू करता है या वैसे कोई चाल चलता है, मुनाफकत करता है या गीबत करता है आपकी, तो ऐसी सूरत हाल में आपने एक तावीज़ बताऊंगा, उसको इस तरह अपने इस हथेली के इस तरह दबा के सूरह कौसर 3 मरतबा पढ़नी है। उस तावीज़ को नीचे रखिए, दाएं हाथ के नीचे, इस हिस्से के नीचे रखिए। 3 दफा आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना अतैना कल कौसर वसल्ली लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानियका हुवल अबतर, इस तरह आपने 3 दफा पढ़ना हो। तावीज़ को वापस उसी जगह रख देना। अगले दिन फिर या जब आप चाहें, इसके लिए वक़्त मुकर्रर नहीं है। तावीज़ एक दफ़ा रात को नकल करके रख लेना है, नापाकी में नकल करके नहीं रखना। जब दुश्मन तंग करने लगे आपने, और इसमें यह भी बताऊं जो बड़ी ज़रूरी चीज़ है, इस अमल में दुश्मन पर नाम लेके ये अमल किया जाता है। अगर दुश्मन का नाम ना पता हो तो सिर्फ इतना कह देना काफ़ी है, या अल्लाह पाक मेरे दुश्मन के शर से मुझे महफूज रख, और फिर ये अमल शुरू कर देना है। नहीं तो दुश्मन का नाम लेना ज़रूरी है। और ये एक से ज़्यादा दुश्मनों पे भी किया जा सकता है अमल। ये नहीं है कि सिर्फ एक दुश्मन है तो उसके लिए कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। ज़्यादा दुश्मनों के लिए करना चाहें उसके लिए भी कर सकते हैं। बहुत मुजरब अमल है। तावीज़ को किसी ऐसी जगह रखना है जहाँ बेदबी ना हो, किसी की नज़र ना पड़े। सादा कागज़ पहले ले लेना है जिससे तावीज़ नकल किया जाएगा। इजाज़त सबको दे रहा हूँ, इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। और ये भी गुजारिश है कि इस चैनल पे पहले भी जैसे मैंने बताया बहुत मुजरब तवीज़ात हैं। हर वीडियो में भी बताता हूँ, पुराने तवीज़ात ज़रूर देखा करें जिनसे बहुत लोगों को फ़ायदा हुआ है। 70-80% तक लोगों को फ़ायदा हो चुका है। नहीं समझ आती, इसी वीडियो के नीचे सब्सक्राइब लिखा हुआ है, उस पर दबा देंगे, आपके सामने खुद ब खुद नए और पुराने तवीज़ात वज़ाइफ आना शुरू हो जाएंगे। उनके नीचे कमेंट्स पढ़ें, आपको अंदाज़ा हो जाएगा किस हद तक लोगों को फायदा हुआ है। इस तरह खाने में 3 लकीरें आएंगी। उसके बाद आपने ये बहुत तेज असर, जल्द असर जिसे कहते हैं करने वाला अमल है। इसको आजमाना जरूर है। देखिए आपके सामने मैं नकल कर रहा हूँ,
اور آپ بھی اسی طرح آسانی سے مجھے فتح کر دیں گے، اور ویڈیو دیکھ کے بھی نقل کیا جا سکتا ہے، ناپاکی میں نہیں بات جیسے میں نے کہا عورتیں کر سکتی اور کسی کو بھی کر کے دیا جا سکتا ہے۔ یہ دیکھیں جی، اس طرح یہ اس جانب سے اس جانب لکیریں لگی ہیں ہر فنے میں، اب اس جانب اسی طرح لکیریں لگائی جائیں گی۔ اب یہاں سے یہاں اب اس طرح یہ دیکھیں، اس کی یہ صورتحال ہو جائیں گی، یہاں یہاں اور ادھر سے ادھر اس طرح یہ بنیں گی لکیریں۔ یہاں پہ آپ نے یہاں سے شروع کرنا ہے، لام سین لام میم اور نون، یہ نظر آ رہا ہوگا۔ یہاں 7 عدد آئے گا، یہاں 3 کا عدد آئے گا، پھر یہاں پہ آ جانا ہے، یہاں پہ ابتر، یہاں ابتر، یہ با کا نقطہ رم سے موٹا ہو گیا ہے، یہ نہیں پریشان ہونا، اگر غلط ہو جائے اگر اسے ٹھیک کرنے کی کوشش کیا کریں۔ اب یہاں پہ سین میم لام میم اور پھر نو، اس طرح یہاں پہ 3 اور یہاں 1، اب یہاں پہ پھر ابتر، یہاں پہ پھر ابتر، یہاں پہ جیم لام سین میم نو، اس طرح یہاں پہ 4، یہاں پہ 8، یہ اعداد آ جائیں گے، یہاں پہ پھر ابتر ابتر، اب یہاں پہ توئے سین لام میم نو، یہاں 2، یہاں 6، اب یہاں آ جانا ہے، یہاں لا سین لام میم لام نو، لا سین لام میم لام نو، اس طرح 7، یہاں 5، اب تر اب تر، اب یہاں پر سود پاس اتنا لکھ دینا، یہ مکمل ہو گیا۔ اب جیسے میں نے شروع میں اس تعویذ کا طریقہ کار بتایا ہے، جب یہ نقل ہو جائے، جب بھی دشمن کو پست کرنا ہو، اس کی مصیبت میں ڈالنا ہو، پریشان کرنا ہو، غلط مقصد کے لیے نہیں استعمال کرنا، یہاں سیکھنے کے لیے بھی آتے ہیں لوگ اور پریشان آج بھی آتے ہیں، اگر وہ غلط کر رہا ہوگا اس کے ساتھ غلط ہوگا، اس طرح اسے طے کر کے رکھنا ہے اور اس طرح نیچے رکھ کے پہلے جس انسان کے لیے کر رہے ہیں اس کا نام لینا ہے، پھر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر صلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، انا اعطیناک الکوثر صلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر،
إنا أعطيناك الكوثر صل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر۔ اس طرح 3 دفعہ آپ نے پڑھ دینا، تعویذ واپس رکھ دینا جیسے میں نے پہلے آپ کو کہا۔ بہت خاص عمل ہے، کرنا چاہیں کر سکتے ہیں۔ سوال ہو کمنٹس میں پوچھیں۔ سپائس والے جو بڑی ویڈیوز بھی ضرور دیکھیں، نہ جواب ملے تو اثر نہ ہو پھر بھی دیکھیں۔ باقی اس عمل کے بارے میں کوئی بھی سوال ہو جو پوچھنا چاہ رہے ہوں کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔ اور اس چینل کا کوئی اور اکاؤنٹ نہیں ہے، نہ فیس بک، نہ ٹویٹر، نہ انسٹاگرام پہ کہیں کوئی اکاؤنٹ دیکھیں سمجھ آئے نقلی ایسے اکاؤنٹ کو رپورٹ کر دیا کریں۔ فائدہ ہو جائے اللہ کا شکر ادا کریں، نہ فائدہ ہو تو اللہ کی مسرت سمجھیں۔ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم محمد اللہ علیہ وسلم برحمتہ